अस्सलामु अलैकुम। ये दुनिया एक हंगामी आराइश है जहाँ खाली और ख्याली आंखों में एक रोशनी सी आती जाती रहती है। पड़ोसी औरतों की चहमगोइयाँ, सच्ची झूठी बातें और समाज में गाहे गाहे होने वाली ला हासिल बहसों से कौन वाकिफ नहीं। ओहो, देखो रह गई ना। क्यों जी भाभी, मैं ना कहती थी। क्यों, क्या हुआ? 2 से 4 और 4 से बढ़ते बढ़ते औरतों की अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई थी। सभी कुछ ना कुछ और अलग अलग अपनी अपनी हाँक रही थी। जिनमें से एक जुमला जिसने मुझे उनकी जानिब मुतवज्जा किया वो था, और वो आईना देखती रह गई। मुझ में भी ये जानने का शौक जोर पकड़ा कि वो कौन है जो आईना देखती रह गई और आखिर बात क्या है। मैं भी उनकी बहस का हिस्सा बन गई और थोड़ी ही देर में सारा मंजर साफ हो गया। फरियाल की शादी हो रही है। फरियाल, जो काली सांवली बड़ी बड़ी आंखों वाली कम पढ़ी लिखी दरमियाना कद की कबूल सूरत लड़की थी, जिसकी तरफ आम तौर पर समाज की नज़रें कम कम ही पड़ती हैं। हिंदुस्तानी समाज फैशन परस्ती और तालीमी बेदारी के दौर में ड्रॉप आउट लड़की। क्या हुआ अगर चंद कमियों को पूरा करने के लिए रब ने इसे बेशुमार खुसूसियतों का मालिक बनाया है, मगर वो अपनी अच्छाइयों का गाजा मल कर खूबसूरत तो नहीं हो सकती ना। फरियाल कम पढ़ी लिखी सही, लेकिन इसकी रोशन ख्याली, वसीउल क़ल्बी, फर्मा बरदारी, सलीका मंदी, वफाशारी, हुनरमंदी ने बेशुमार लड़कियों को पीछे छोड़ दिया था। वो खुलूस, सब्र, तहम्मुल, बर्दबारी, खिदमत गुजारी और खुश इखलाकी में भी किसी से कम ना थी। मगर वो सांवला रंग, जिसे हमारे समाज में बदसूरती की अलामत समझा जाता है, कम तालीम याफ्ता बदसूरत लड़की की आज हमारे बीच क्या हैसियत। मैं बचपन से सुनती आई हूँ कि अल्लाह हर एक को दुख के साथ सुख भी देता है और किसी कमी की भरपाई के लिए कोई दूसरी नेमत अता करता है। बिल्कुल सच। शेख साहब के यहाँ जो दूसरी बेटी पैदा हुई वो वाकई बहुत ही खूबसूरत थी। गोरा रंग, बड़ी बड़ी गजाली आंखें, सतुआ नाक, गुलाब की पंखड़ियों जैसे होंठ, मोती जैसे दांत, काले घने बाल, दुबली पतली नाजुक तालीम याफ्ता। वो जो कपड़ा पहन ले फैशन बन जाए, ऐसी खूबसूरत बेटी देकर रब ने शेख साहब और उनकी बीवी के दुख को हल्का कर दिया था। लेकिन सिर्फ कागज़ पर होंठ बनाने से हंसी नहीं मिलती। समीरा वाकई खूबसूरत, पढ़ी लिखी और मॉडर्न लड़की थी, जिसकी अदाओं पर ना जाने कितने लड़के फिदा थे और ना जाने कितने लड़कों के ख्वाबों की शहजादी थी वो। समीरा को भी अपने हुस्न जमाल पर बड़ा नाज था, और क्यों ना हो, खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, आज के दौर से हम आहंग मॉडर्न लड़की थी वो, जब चाहे किसी को भी अपना बना सकती थी। यही सोच समीरा के दिमाग के अलावा उसके वालिदैन के दिलो दिमाग में भी घर कर गई थी। फरियाल यकलक सभी के जहन से महू हो गई। अब फरियाल घर में सिर्फ और सिर्फ एक फर्मा बरदार, बेजरर, बेजान और आवाज़ के इशारों पर नाचने वाला रोबोट बन गई थी। फरियाल घर वालों की ज़रूरतों के मुताबिक चलती फिरती, काम करती और बाकी वक्त अल्लाह की इबादत में गुजार देती। वो बहुत ही काने और अल्लाह पर भरोसा करने वाली खूबसूरत लड़की थी। इसे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि वो घर में ज़्यादा काम करती है और उसी की छोटी बहन पढ़ाई करती है और उस पर हुक्म भी चलाती रहती है। इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि दुनिया वाले उसे बदसूरत कहें या उसके घर आने वाले मेहमान घर की नौकरानी समझें। हाँ, उसे फ़र्क पड़ता और बहुत अफसोस भी होता जब उसके अपने वालिदैन समीरा और उसमें तफरीक करते। समीरा पर ज़्यादा तवज्जो, ज़्यादा पैसा खर्च करने के अलावा प्यार की बारिश भी सिर्फ उसी पर करते। फरियाल भी आखिर इंसान थी, उसके सीने में भी दिल धड़कता था। वो वालिदैन की तरफ से होने वाले जानिबदाराना रवैये को बर्दाश्त नहीं कर पाती और अकेले में अल्लाह की बारगाह में खूब रोती और दिल हल्का कर लेती, लेकिन वालिदैन के सामने या काम करते वक्त माथे पर शिकन तक न लाती, ना ही कामों से लापरवाही बरतती और ना शिकायत करती। अपना काम बड़े ही मुस्तैदी से करती। वक्त आखिर गुजरता गया। वक्त के साथ साथ फरियाल के इरादों में
وقت کے ساتھ ساتھ فریال کے ارادوں میں مزید مضبوطی اور سمیرہ کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا گیا۔ گھر میں رشتے کی بات چلنے لگی۔ ماں باپ نے سوچا پہلے فریال کی شادی ہو جائے، اور پہلے اسی کی ہونی تھی، وہ بڑی جو تھی۔ مسٹر اور مسز شیخ کے من میں بھی یہی بات تھی جو عام طور پر لوگوں کے ذہن میں ہوتی ہے کہ سمیرہ تو خوبصورت ہے، اس کے لیے تو بہت سے رشتے آئیں گے۔ لوگ آتے، فریال کو دیکھتے اور انکار کا زوردار تھپڑ جڑ کر چلے جاتے۔ ایسے وقتوں میں شیخ صاحب کے گھر والے سمیرہ کو چھپا دیا کرتے تھے۔ سمیرہ خوب اتراتی، اسے اپنی خوبصورتی پر بڑا ناز تھا۔ اس نے کبھی بہن کے درد کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ سمجھتی بھی کیسے؟ وہ ٹھہری، پڑھی لکھی، خوبصورت، نازوں کی پلی، سب کی دلاری، ہمیشہ بہن کو کمتر ہی سمجھتی۔ آئینے کے سامنے گھنٹوں میک اپ کرتی، خود ہی اپنے حسن کی تعریف کرتی، لیکن فریال اس کی خوشی میں خوش تھی، کیونکہ اسے احساس تھا کہ سمیرہ اس کی چھوٹی بہن ہے۔ دوسری طرف فریال کے دل میں یہ بات بھی تھی کہ میری وجہ سے، میری بدصورتی سے جو میرے والدین رنجیدہ رہتے تھے، ان کے دکھوں میں سمیرہ کی وجہ سے کمی آئی ہے۔ وہ بھی سمیرہ کے خوب ناز اٹھاتی۔ رشتے آتے، فریال کو دیکھتے اور چپ سادھے چلے جاتے۔ یہ گھر والوں نے سوچا کہ فریال کے لیے وقت برباد کرتے رہنے کی بجائے ہم سمیرہ کے بارے میں سوچیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی بھی عمر نکل جائے۔ اب پھر وہی لوگوں کا رشتے کے لیے آنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ دن اور وقت طے ہوا، سمیرہ کو لوگ دیکھنے آئے، باتیں ہوئی، فریال نے سب کی خاطرداری کی۔ سمیرہ کا انتظار ہوتا رہا، سمیرہ نہیں آئی۔ کچھ ناگواری ظاہر کی گئی، پر کیا کرتے؟ سمیرہ کو وقت پر آنے کی عادت ہی کب تھی؟ اسے نہ آنا تھا، وہ نہ آئی۔ لاڈلی جو ٹھہری، لوگ آئے اور چلے گئے۔ سمیرہ اور والدین بالکل بے فکر کہ وہ خوبصورت ہے، کوئی شہزادہ آئے گا اور اسے بیاہ کر لے جائے گا۔ بیچاری فریال بے یار و مددگار اپنے کام اور عبادت میں وقت گزارتی رہی۔ دن، ہفتے، مہینے گزرتے رہے۔ آخر کار وہ دن آ ہی گیا جب واقعی ایک بڑے نامی گرامی، شہرت یافتہ، دولت مند گھرانے کے ایک خوبصورت، باوقار، پڑھے لکھے، ہونہار و باشعور 25 سال کے لڑکے کا رشتہ سمیرہ کے لیے آیا۔ چونکہ بہت بڑے گھرانے سے رشتہ آیا تھا، سمیرہ کے گھر بھی خوب تام جھام رہا۔ شیخ صاحب کا خاندان متوسط طبقے کا لیکن نامور اور عزت دار تھا۔ گھر میں ساری چیزیں سلیقے سے ہونے کے باوجود اور زیادہ سجائی گئیں۔ مہمان نوازی کے لیے رشتہ داروں میں سے چند بزرگ اور باشعور لوگوں کو ہی بلایا گیا۔ سمیرہ کو آج گھر کے باہر جانے ہی نہ دیا گیا۔ گھر پر ہی بیوٹیشن کو بلایا گیا جو سمیرہ کو سجاتی رہی۔ فریال نے باورچی خانہ بھی سنبھالا اور ساتھ ہی گھر کی تزئین کا سامان بھی کرتی رہی۔ فریال کے رشتے کے وقت سمیرہ کو چھپا دیا جاتا تھا، لیکن آج سمیرہ کو مہمان دیکھنے آ رہے تھے۔ گھر والے کوئی کسر چھوڑنا نہیں چاہتے تھے۔ فریال کو چھپا کر کیا کرنا تھا؟ وہ تو بدصورت ہے۔ خیر، اس وقت جن مہمانوں کا انتظار کیا جا رہا تھا، خدا خدا کر کے وہ آ ہی گئے۔ ڈور بیل بجی اور فریال نے اپنے مخصوص انداز میں بڑی ہی معصومیت سے مسکراتے ہوئے دروازہ کھولا، سلام کیا اور ہاتھ کے اشارے سے گھر میں آنے کی دعوت دی۔ سارے مہمان ہال میں آ چکے تھے۔ فریال بھی دروازہ بند کر کے سر جھکائے مہمانوں کے پیچھے آئی اور مہمانوں کو بٹھا کر باورچی خانے کی طرف چلی گئی اور جلدی جلدی مہمانوں کے ناشتے کا انتظام کرنے لگی۔ خاطرداری کے بعد سمیرہ کو دکھانے کی باری آئی۔ سمیرہ واقعی کسی حور سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اسے مہمانوں کے بیچ لا کر بٹھا دیا گیا۔ گھر والوں کے ساتھ لڑکے والے بھی بہت خوش تھے کہ واقعی بہت خوبصورت لڑکی ہے۔ سمیرہ کی خوشی کا تو ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ اسے جس راجکمار کی چاہت تھی وہ اسے بس چند ملاقاتوں اور رسمی بات چیت کے بعد ملنے ہی والا تھا۔ وہ بہت خوبصورت، ماڈرن اور پڑھی لکھی لڑکی تھی جسے ناپسند کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سبھی اپنی اپنی جگہ خوش تھے۔ ماں باپ اس لیے خوش تھے کہ بڑے گھر میں بیٹی کا رشتہ جوڑ کر ہم
हम भी इज्जतदार कहलाएंगे। और लड़के के माँ बाप इसलिए खुश थे कि उन्हें एक पढ़ी लिखी, मॉडर्न और खूबसूरत बहू के रूप में समीरा मिल रही थी। समीरा का तो क्या कहना, इसे तो दोनों जहान की दौलत मिल रही थी। बहरकैफ सारे रस्मी तकल्लुफात के बाद सबको ये इंतज़ार था कि लड़के वालों के मुंह से कब सुने कि हमें रिश्ता मंजूर है। आखिरकार उन्होंने कह ही दिया, हमें तो समीरा बहुत पसंद है, लेकिन घर जाकर वजाहत से पूछकर आपको जवाब देंगे। बेशुमार खुशियों और खुश कलामियों के साथ लड़के वाले विदा किए गए। दोनों खानदानों के साथ समीरा भी बहुत ज़्यादा खुश थी। खुश ही नहीं बल्कि वो तो तसव्वुरात की परछाइयों से अपना रंग महल भी तामीर करने लगी थी। मन ही मन वो वजाहत को चाहने लगी थी। सोते उठते बैठते उसी के ख्याल में मगन रहती। पढ़ते पढ़ते अचानक खामोश हो जाती, कमरे की दीवारों को गौर से तकने लगती, कभी मुस्कुराती, कभी खुद ही खुद से शर्माती, गोया वो अकेले नहीं वजाहत के साथ हो और वजाहत के किसी सवाल पर लजा शर्मा रही हो। कभी बैठे बैठे बड़बड़ाने लगती, कभी बड़े प्यार से वजीह लिखती, मिटाती और फिर से लिखती। टेलीफोन की घंटी बजने पर जल्दी से फ़ोन रिसीव करने के लिए दौड़ पड़ती, मानो वजाहत का या उसके घर वालों का फ़ोन हो। कभी सहेलियों से वजाहत की बातें करती और खुश होती, कभी लॉन में हरी घास पर बैठती, मोगरे के फूलों से अपने मन के मीत का नाम लिखती, बड़े चाव से उसे सजाती संवारती। ऐसा करते हुए वो बहुत ही खुश और हशाश बशाश नजर आती। उसके चेहरे की मुस्कुराहट उसे और ज़्यादा खूबसूरत बना देती थी। दूर से देखने पर ऐसा लगता जैसे कोई पुजारन बाग में बैठी फूल चुन रही हो, और समीरा तो दुनिया व माफिया से दूर अपनी ही दुनिया में खोई हुई थी। उसकी हर हरकत ये बताती कि वो किसी के लिए कितनी बेचैन है, परेशान है, किसी की मुंतजिर है, किसी की हाँ की मुंतजिर। समीरा की रातों की नींद वजाहत की हाँ के इंतजार ने उड़ा रखी थी। रात को खिड़की से आसमान का चांद साफ दिखाई दे रहा था और वो गम व अलम की तस्वीर बनी कभी आईना और कभी चांद को तक रही थी। एक शिकवा था जो खुदा से दिल ही दिल में जारी था। उधर वजाहत के वालिदैन भी वजाहत के जवाब के इंतज़ार में परेशान थे। उन्हें कोई वजह समझ में नहीं आ रही थी जवाब न देने की। आखिर उन लोगों ने भी यही अंदाज़ा लगाया कि काम की मसरूफियत की वजह से वो हमसे बात नहीं कर पा रहा है। वजाहत से जब भी शादी की बात की जाती, या तो वो बात टाल जाता या खूबसूरत सा बहाना करके वहाँ से निकल जाता। मिस्टर एंड मिसेस सैयद के जहन में लाखों सवाल उभरते और वो ये सोचकर कि समीरा जैसी खूबसूरत लड़की भला वजाहत को पसंद ना आए, ऐसी तो कोई बात नहीं हो सकती। फिर क्या बात है, और आखिर में उसे मसरूफियत पर महमूल कर देते। दूसरी तरफ समीरा अपने दिल और उसकी बेचैनियों से परेशान। जब सब लोग थक गए तो ये अंदाज़ा लगाया गया कि कहीं वजाहत को किसी और लड़की से प्यार तो नहीं है। एक दिन बहुत संभल कर, वक्त तय करके, बहुत ही खुशगवार माहौल में वजाहत का मूड देखकर माँ ने पूछ ही लिया कि क्या तुम्हें कोई और पसंद है। वजाहत का एक लंबी खामोशी के बाद जवाब जी हाँ। वजाहत की इस जी हाँ ने दोनों खानदानों पर जैसे बिजली गिरा दी। समीरा का रो रो कर बुरा हाल था। उसने खुदकुशी करने के मकसद से अपनी कलाई तक काट ली। माँ बाप के पैरों तले से जमीन खिसक गई। वजाहत की माँ परेशान कि आखिर क्यों, वो कौन है जो वजाहत को समीरा से भी ज़्यादा खूबसूरत लगी। और दूसरी तरफ समीरा की माँ ये सोचकर परेशान कि हमारी इतनी होनहार और खूबसूरत बच्ची में उनको क्या खराबी नज़र आई। आखिर उन्होंने ये पूछ ही लिया कि हमारी बच्ची में क्या खराबी है। एक रिश्ता टूटने के बाद अब दोनों खानदान सवालों के घेरे में घिरे रहे। लोग बातें बनाते रहे। समीरा ने कॉलेज जाना छोड़ दिया। घर में किसी कोने में खामोश बैठी रहती। समीरा की फिक्र में उसके वालिद शुगर और ब्लड प्रेशर के शिकार हो गए। वजाहत के वालिद खामोश हो गए। आखिर इन हालात से तंग आकर मिसेस सैयद ने वजाहत को अकेले में अपनी ममता की दुहाई देकर पूछ ही लिया कि बेटा साफ साफ बताओ कि तुम किससे शादी करना चाहते हो ताकि हम किसी नतीजे पर पहुंचे। दोबारा एक लंबी खामोशी।
وجاہت بتاؤ کیا بات ہے، ہم سبھی پریشان ہیں، تمہاری خاموشی ہماری جان لے لے گی، بولو۔ ماں نے وجاہت کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑتے ہوئے کہا کہ آخر کیا بات ہے۔ وجاہت نے بالآخر خاموشی توڑی اور کہا، ماں میں شادی تو کرنا چاہتا ہوں، مگر کیا؟ بولو بھی، بولو کس سے؟ بتاؤ، تم جس سے کہو گے ہم تمہاری شادی اسی سے کر دیں گے، تمہاری خوشی میں ہی ہماری خوشی ہے۔ کافی دیر تک کمرے اور اس کی ہر چیز پر سکوت چھایا رہا، مانو پوری کائنات وجاہت سے سوال کر رہی ہو کہ بتاؤ تم کس کو پسند کرتے ہو۔ وجاہت غور سے ماں کو دیکھتا رہا اور جیسے ہی ماں کی آنکھوں سے آنسو چھلکے جلدی سے کہہ گیا، فریال سے۔ ماں نے حیرانی کے ساتھ دہرایا، بیٹا فریال؟ تم ہوش میں تو ہو؟ فریال میں کیا ہے جو سمیرہ میں نہیں؟ وجاہت نے بڑے ہی سلجھے ہوئے انداز میں کہا، ماں مجھے آپ کے لیے ایک بہو اور میرے لیے ایک بیوی چاہیے، جو میرے مکان کو گھر بنا دے نہ کہ جہنم، جو مجھ سے پیار کر سکے اور جس پر میں ناز کر سکوں، جو شام کو میرا انتظار کرے نہ کہ میرے ساتھ آنے والے تحفوں کا، وہ صرف مجھ سے پیار کرے نہ کہ میری دولت اور میرے حسن سے۔ اچھا ماں، آپ ہی بتائیے، آپ کو کیسی بہو چاہیے تھی؟ آپ یا کوئی بھی سانس اپنی ہونے والی بہو سے کیا چاہتی ہے؟ یہی نا کہ وہ میری بیٹی بن کر رہے، میرے بیٹے کا خیال رکھے، ہم اسے پیار کریں اور وہ ہم سے، گھر میں آنے والوں کی عزت کرے۔ جی ماں، اور یہ سب خوبیاں فریال میں ہیں نہ کہ سمیرہ میں۔ یہ خبر تیزی سے پورے محلے میں خوشبو کی طرح پھیل گئی، لوگوں میں طرح طرح کی باتیں ہونے لگی۔ کوئی کہتا، دیکھو میں نہ کہتی تھی، جس کے بارے میں کوئی نہیں سوچتا اس کے بارے میں خدا سوچتا ہے، جو سب کا اچھا کرتا ہے خدا اس کا اچھا کرتا ہے، انسان کو چاہیے کہ کرم کرتا جائے اور پھل کی چنتا نہ کرے، سچ ہے وہاں دیر ہے اندھیر نہیں، وغیرہ وغیرہ۔ لوگ تعجب و خوشی کے ملے جلے تاثر لیے فریال کو شادی کی مبارکباد دیتے رہے اور ساتھ ہی آنکھیں مٹکا کر کہتے، لو ہو گئے فریال کے ہاتھ پیلے، اور وہ رہ گئی آئینہ دیکھتی۔